सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। जस्टिस अमीन उद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी आईनी बेंच समाअत कर रहा है। वकील अकरम शेख ने दलाइल देते हुए कहा, ये बेंच 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार देने का अहल नहीं। उनका कहना था, ये बेंच खुद उसी तरमीम के तहत तश्कील पाया है। जस्टिस अमीन उद्दीन ने रिमार्क्स दिए, हम अपने हल्फ के पाबंद और कौम के जवाबदेह हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तिफसार किया, अगर मफादात का टकराव है तो फुल कोर्ट में ये मसला कैसे हल होगा। केस की समाअत कल 9:30 बजे तक मुलतवी। नौमुंतखब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की ज़ेर सदारत पहला बाज़ाब्ता इजलास में सूबाई हुकूमत की गुड गवर्नेंस, रोड मैप और अमन व अमान की सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी, IGP, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, इंतजामी सेक्रेटरीज और पुलिस के आला अफसरान इजलास में शरीक हैं, जबकि तमाम डिविजनल कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, RPOs और DPOs वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत कर रहे हैं। रावलपिंडी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 26 नवंबर एहतजाज केस में अलीमा खान के दोबारा वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। बानी PTI की बहन अलीमा खान अदालत पेश न हुई, ना ही उनकी जानिब से हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त जमा हुई। अदालत ने SPR को 22 अक्टूबर तक अलीमा खान को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने अलीमा खान के जामिन के भी नाकाबिल ज़मानत वारंट और शोकाज नोटिस जारी कर दिया। केस की समाअत जज अमजद अली शाह ने की। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका का दूसरा और आखिरी टेस्ट। पाकिस्तान की जनूबी अफ्रीका के खिलाफ बैटिंग जारी। पाकिस्तानी टीम ने 1 विकेट के नुकसान पर 106 रन्स बना लिए। अमामुल हक 17 रन्स बनाकर आउट हुए। सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच रावलपिंडी में खेला जा रहा है। पाकिस्तानी प्लेइंग स्क्वाड में एक तब्दीली की गई। फास्ट बॉलर हसन अली की जगह 39 साल आसिफ अफरीदी को टीम में शामिल कर लिया गया, जो आज अपना डेब्यू कर रहे हैं। भारत को रूसी तेल पर फैसला करना होगा। नरेंद्र मोदी ने रूसी तेल की खरीदारी रोकने का वादा पूरा ना किया तो भारत पर भारी टैरिफ जारी रहेगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को फिर खबरदार कर दिया। अमरीकी सदर ने कहा, रूसी तेल की खरीदारी बंद ना हुई तो भारत पर मुआशी दबाव बढ़ेगा। चीन पर टैरिफ कम कर सकते हैं, मगर इससे हमारे लिए कुछ करना होगा। चाहते हैं चीन अमरीका के साथ नायाब मादनियात का खेल ना खेले। पाकिस्तान और अफगानिस्तान जंगबंदी मुआहिदे का बुनियादी मकसद दहशतगर्दी को ख़त्म करना है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अल जज़ीरा को इंटरव्यू। कहा, दोनों ममालिक इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि दहशतगर्दी का फौरी खात्मा ज़रूरी है। दोनों ममालिक दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए संजीदा कोशिशें करेंगे, वरना खित्ते के अमन को संगीन खतरात लाहक हो सकते हैं। मुआहिदा बुनियादी तौर पर कतर और तुर्की की सालसी से हुआ। तामीरी किरदार पर अमीर कतर और तुर्क सदर का शुक्रिया अदा करते हैं। मुआहिदे की तफसीलात को हतमी शक्ल देने के लिए एक और इजलास आइंदा हफ्ते इस्तांबुल में होगा। एक मुअस्सर तरीके का कार वाज़े किया जाएगा ताकि दोनों ममालिक के दरमियान मौजूदा मसाइल को हल किया जा सके। उम्मीद है अब अमन लौटेगा और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात मामूल पर आ जाएंगे। सऊदी अरब का पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंगबंदी मुआहिदे का खैर मकदम। कहा, जंगबंदी और अमन के क़याम का मुआहिदा खुश आइंद है। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ की तमाम कोशिशों की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बरादर अवाम की खुशहाली और सलामती के लिए पुरज़म है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा की कतर और तुर्किया के तामीरी सिफारती किरदार की भी तारीफ़। उम्मीद ज़ाहिर की कि मुस्बत पेशरफ़्त सरहदी कशीदगी के खात्मे का बाइस बनेगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मुलाकात। खैबर पख्तूनख्वा में फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया। मोहसिन नकवी ने कहा, फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्द पाकिस्तान की यकजहती और अमन के दुश्मन हैं। दरिंदा सिफ्त तनासिर के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहेंगे। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा कि मुल्क और कौम के दुश्मन दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन नागुज़ीर हैं। मुलाकात में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर और नादरा ऑफिस DI खान की मुतासरा इमारत की असर नो बहाली पर भी गुफ्तगू। पाक अफगान कशीदगी के बाइस तुरखम तिजारती गुजरगाह 9वें रोज भी बंद। तिजारती गुजरगाह बंद होने से सामान से भरी हजारों गाड़ियां फंस गईं।
پاکستان افغانستان کو سیمنٹ، ادویات، کپڑا، تازہ پھل، سبزیاں سمیت مختلف اشیاء برآمد کرتا ہے۔ افغانستان سے کوئلہ، خشک اور تازہ پھل درآمد کیے جاتے ہیں۔ پاکستان نے افغانستان، ایران اور روس کے ساتھ نیا واٹر ٹریڈ فریم ورک متعارف کروا دیا۔ وزارت تجارت نے بزنس ٹو بزنس واٹر ٹریڈ میکانزم میں ترامیم کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ واٹر ٹریڈ کے لیے مختلف شرائط میں نرمی، نجی اداروں کو کنسورشیم بنانے کی اجازت، واٹر ٹریڈ کے لین دین کا دورانیہ 90 سے بڑھا کر 120 روز کر دیا۔ اقدامات سے واٹر ٹریڈ میکانزم کو زیادہ عملی اور کاروبار دوست بنایا جا سکے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی دیوالی کے تہوار پر پاکستان سمیت دنیا بھر کی ہندو برادری کو مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا کہ دیوالی روشنی کی تاریکی اور امید کی مایوسی پر فتح کے جشن کی عکاسی کرتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی ہندو برادری کے لیے خوشیوں اور خوشحالی کی نیک تمنائیں۔ کہا دیوالی یاد دلاتی ہے کہ روشنی ہمیشہ اندھیرے پر غالب آتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی بھی ہندو برادری کو دیوالی کی مبارکباد۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے کہا کہ دیوالی کا تہوار ہمیں سبق دیتا ہے کہ اندھیرے پر روشنی اور نفرت پر محبت کی جیت ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بھی پیغام دیا۔ بھارت کی طرف سے آلودہ ہوائیں پاکستان میں داخل۔ نئی دلی، چندی گڑھ، گرداسپور، لدھیانہ اور پٹیالہ سے زہر آلود ہوائیں لاہور میں داخل۔ اسموگ کے خطرات کے اضافے، فضا سے آلودگی کے خاتمے کے لیے پانی کا چھڑکاؤ اور اینٹی اسموگ گنز کا استعمال جاری۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی شہریوں سے احتیاطی تدابیر اور ماحولیاتی SOPs پر عمل کرنے کی اپیل۔ دوسری جانب پنجاب بھر میں ایمرجنسی ایکشن پلان فعال۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ DG ماحولیات ڈاکٹر عمران شیخ نے کہا اب دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں سڑکوں پر نہیں چل سکیں گی۔ سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت جاری۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 8 رکنی آئینی بینچ سماعت میں مصروف۔ وکلاء کی جانب سے بینچ پر اعتراضات اور فل کورٹ تشکیل دیے جانے سے متعلق دلائل دیے جا رہے ہیں۔ راولپنڈی میں فائرنگ اور تشدد کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق، 2 زخمی۔ پولیس نے نون لیگ کے MPA چودھری نعیم اعجاز اور ان کے بھائیوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمہ مقتول محمد حسنین کے بھائی اور سابق کونسلر محمد ثقلین کی مدعیت میں درج کیا۔ کراچی کے علاقے سائٹ ایریا لیکا چورنگی کے قریب فوم فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ فائر بریگیڈ کی 7 گاڑیاں اور 2 باؤزرز امدادی کارروائیوں میں مصروف۔ جدوجہد کے بعد اہلکاروں نے آگ پر قابو پا لیا۔ کولنگ کا عمل جاری ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق میٹرس کے گودام میں آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی۔ صدر ٹرمپ کا زیلنسکی کو جنگ بندی کے لیے روسی صدر کی شرائط ماننے کا مشورہ۔ مشرقی ڈونباس کا علاقہ روس کے حوالے کرنے پر زور۔ برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز نے دعویٰ کیا کہ صدر ٹرمپ نے یوکرینی صدر کو روسی ہم منصب کی دھمکیوں سے خبردار کیا۔ صدر پیوٹن نے کہا تھا اگر یوکرین نے شرائط نہ مانی تو اسے تباہ کر دیں گے۔ اٹلی کے قریب تارکین وطن کی 2 کشتیاں ڈوب گئیں۔ پاکستانیوں سمیت 85 افراد سوار تھے۔ 2 ہلاکتوں کی تصدیق۔ 14 افراد کو ریسکیو کر لیا۔ لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ ہانگ کانگ میں کارگو طیارہ لینڈنگ کے دوران سمندر میں جا گرا۔ حادثے میں عملے کے 2 افراد ہلاک، 4 افراد زخمی حالت میں اسپتال منتقل۔ ترکیہ کا کارگو طیارہ دبئی سے ہانگ کانگ ایئرپورٹ پر لینڈ کرتے ہی پھسل کر سمندر میں گرا۔ شمالی رن وے عارضی طور پر بند کر دیا۔ تحقیقات کا آغاز۔ لاہور میں رنگا رنگ پولو کپ کا آغاز آج سے ہوگا۔ شریک ٹیمز 2 گروپس میں تقسیم۔ ہر ٹیم میں ایک خاتون کھلاڑی نمائندگی کرے گی۔ روزانہ 4 میچز کھیلے جائیں گے۔ 2 ٹاپ ٹیمز کے درمیان فائنل 26 اکتوبر کو ہوگا۔ اور تاریخی ورثے پر تاریخی دوستی کے رنگ۔ دیوار چین پر پاک چین فیشن شو سج گیا۔
پاکستانی ڈیزائنرز نے اپنی کلیکشنز پیش کی۔ تقریب میں چینی ڈیزائنرز کے ملبوسات بھی پیش کیے گئے۔